बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ। नाजरीन, जूँ जूँ ईद करीब आ रही है, डकैतियों की वारदातें बढ़ रही थी। पहले तो डकैतियाँ मार रहे थे डाकू, लेकिन अब पुलिस ने भी डकैतियाँ मारना शुरू कर दी हैं। पुलिस वाले भी इस कदर लालची हो गए हैं कि उन्होंने यूनिफॉर्म के तकद्दुस को भी पामाल करना शुरू कर दिया है। अब जो मुलजमान पकड़े जाते हैं, कोई मोटरसाइकिल वाला पकड़ा जाए जिसके पास कागज़ ना हो, किसी के पास पिस्टल पकड़ा जाए, किसी के पास मनशियात पकड़ी जाए, तो उसको थानों में ले जाने की बजाय पुलिस के जो जवान गश्त कर रहे होते हैं या नाकों पर खड़े हैं, वो अपनी मदद आपके तहत दिहाड़ी लगाना शुरू हो गए हैं। ऐसा ही एक वाक़या पेश आया है। पुलिस के 3 कांस्टेबल हैं। एक का नाम है इफ्तिखार संधू। ये जो दाढ़ी वाले हैं, ये हम आपको मनाज़र में दिखा रहे हैं। ये हेड कांस्टेबल हैं और इनका जो बेल्ट नंबर है वो 1970 है। और दूसरे इनके साथ हैं सलीम मियो साहब। सलीम साहब कांस्टेबल हैं, इनका 1355 इनका बेल्ट नंबर है। और तीसरे हैं मोहम्मद फ़याज़ साहब 1960, ऊपर वाला 1970। और ये जो हैं तीसरे जवान हैं, इनका नाम है मोहम्मद फ़याज़ साहब। ये तीनों यूसी जो है वो गलोटिया में ये नाका लगा कर खड़े थे। इन्होंने एक गाड़ी को रोका है। जब उस गाड़ी को रोका है तो उसकी तलाशी शुरू कर दिया है इन तीनों शेर जवानों ने। तलाशी के दौरान गाड़ी से उनको मनशियात मिल गई है और थोड़ा सा चेक करने पर पुलिस को पता चला है कि ये जो तीनों मुलजमान पकड़े गए हैं, उन्होंने पकड़े हैं, उनके हत्थे चढ़े हैं। इनमें एक रमज़ान है, एक जैन है रमज़ान टाउन का। दूसरे का नाम अब्दुलरहमान है, ये पसरूर रोड पर बरकत टाउन है, ये वहाँ का रिहायशी है। और तीसरा लोहारा वाला खूह, ये भी पसरूर रोड के करीब एक इलाका है, उस वहाँ का मुलज़म है अब्दुल्ला। इन तीनों को पुलिस ने पकड़ा है। अब इनको थाने में ले जाने की बजाय, और ये सारा वकूआ होता है गलोटियाँ बनता है थाना सिटी डस्का में, तो ये इनको पकड़ के सदर के इलाके में किसी डेरे पर ले जाते हैं। वहाँ पर जाकर बारगेनिंग शुरू हो जाती है। ये 30 लाख से इनकी सौदेबाजी शुरू होती है। तीनों कांस्टेबल हैं और तीनों मुबैना मुलज़म हैं, जिनसे पुलिस के मुताबिक इनकी गाड़ी से मनशियात बरामद हुई है। जैसा कि हमने पहले कहा कि अगर ये मनशियात के मुलज़म हैं, इनसे मनशियात बरामद हुई है, इनकी गाड़ी से मनशियात निकली है, तो ये तीनों मुलज़म गलोटियाँ से थाना सिटी डस्का में जाना चाहिए थे, क्योंकि इनकी यही ड्यूटी थी कि रमज़ान है, रमज़ान के करीब नाके हैं, चेकिंग है, गश्त है कि कोई भी मुलज़म जो है वो ख़तरनाक वारदात लोगों को लूटे ना। अब इस दौरान में एक तरफ आईजी पंजाब साहब की कंपेन चल रही है पूरे पंजाब में मनशियात की रोकथाम के लिए। दूसरी तरफ पुलिस वाले पुलिस के जवान खुद डीलर बने हुए हैं। हमारे गुजरांवाला के सीपीओ ने चंद दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने कहा था कि मैंने अपने तमाम एसएचओ साहिबान से मीटिंग में कहा है कि अगर कोई एसएचओ, कोई पुलिस वाला अगर मनशियात फ़रोशों के पैसे खाए, मनशियात फ़रोशी में शामिल हो, तो मैं दुआ करता हूँ उसकी औलाद भी नशे में लग जाए। इससे ज़्यादा बड़ी बात नहीं हो सकती। इसमें आप एक आला पुलिस ऑफिसर साहब की बेबसी भी देख सकते हैं। दूसरा आप ये भी देख सकते हैं कि उनको पता है कि उनकी टीम में भी इस तरह के लोग शामिल हैं, इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं कि इनको डराया धमकाया जाए और उनको इस तरह लाया जाए कि ज़ाहिर है कोई भी बंदा जो करप्शन करता है वो इसलिए करता है, अपनी आल औलाद के लिए करता है। और अगर कोई मनशियात के पैसे खाता है जिससे लोगों को नशे की लत लग जाती है, तो उन्होंने ठीक किया, उनको बद्दुआ दी कि उनकी नस्लों को भी लगे। और आज तक हमने गुजरांवाला में जितने भी, मैं किसी मनशियात फ़रोश का नाम नहीं लेना चाहता, हमने देखा है जिसने भी मनशियात बेची है वो हमने उसको करोड़पति होते देखा है, लेकिन हमने फिर चंद महीनों में देखा है उसकी औलाद भी उसी नशे में लगी, उसकी औलाद भी जलील होकर मरी, उसकी औलाद भी कत्लो गारत में पड़ गई। जिसने भी ये काम किया है, जैसा कि गुजरांवाला के इलाका कश्मीर कॉलोनी के अंदर एक मनशियात गैंग बेचने वाले ने एक शख्स पर हमला किया, फिर उनके बड़े टॉप को गुजरांवाला कचहरी में मार दिया गया, फिर उन्होंने अपना बदला लेने के लिए दूसरे को मारा है। अब कम अज़ कम मनशियात फ़रोशी थोड़ी देर के लिए रुक गई है। जब आपके पास मनशियात का इस कदर पैसा आ जाता है तो फिर आप अपने मुखालिफिन को जीने नहीं देते, आप अपने इलाके वालों को जीने नहीं देते, फिर आप इस तरह की हरकतें करते हैं
کہ آپ کی چھوٹی سی حرکت آپ کسی کو کمزور سمجھ کے کرتے ہیں تو اللہ پاک آپ کا زوال لے آتے ہیں. ہم تھوڑا سا دور چلے گئے. تو یہ تینوں پولیس والوں نے 30 لاکھ کی ڈیمانڈ کی اور یہ ڈیمانڈ چلتی چلتی 5 لاکھ پر آ گئی. اور پھر انہوں نے یہ جو تینوں ملزمان پکڑے تھے منشیات کے مبینہ ملزم, ان کے گھروں والوں کو وائس نوٹ کرنا شروع کر دیا. بات اس بات پر ڈن ہو گئی کہ فلاں ڈیرے پر 5 لاکھ لے کر آپ آ جائیں اور اپنے ملزمان کو لے جائیں. اس دوران اسی فیملی میں سے کسی ایک نے کسی جرنلسٹ کو بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے, ہمارے بچوں کو پکڑا گیا ہے, ان سے کوئی منشیات برآمد نہیں ہوئی, ان پر منشیات ڈالی جا رہی ہے اور ہم سے 30 لاکھ مانگا گیا, آپ 5 لاکھ میں ڈن کر رہے ہیں. تو وہ وائس نوٹ اس نے کسی جرنلسٹ کو بھیجا زین کی فیملی نے. تو اس جرنلسٹ نے, ہم ان کا نام نہیں بتانا چاہتے, انہوں نے یہ وہی وائس نوٹ ڈی پی او سیالکوٹ کو بھیج دیا اور ان کو بتایا کہ آپ کے پولیس ملازمین نے 3 لوگوں کو اغوا کیا ہوا ہے, ایک ڈیرے پر بٹھایا ہوا ہے, وہ منشیات کے ملزم ہیں, تو آپ ان کے خلاف کارروائی کریں, ان کو اس طرح ڈیل کرنے کی کیا ضرورت ہے. جب وہ وائس نوٹ سارے ڈی پی او سیالکوٹ نے سنے ہیں تو انہوں نے ایک سینئر پولیس افسر کو کہا ہے کہ اس وقوعے کی نہ صرف چھان بین کی جائے بلکہ موقع پر جایا جائے اور چیک کیا جائے. جو ہی وہ پولیس کے سینئر افیسر اس موقع پر پہنچے ہیں تو انہوں نے اس ڈیرے سے وہی 3 لوگ انہوں نے بازیاب کروائے ہیں, اور 3 پولیس کے جوان, باورتی جوان, جن کی ڈیوٹی سٹی میں تھی, تھانہ سٹی کے علاقے میں تھی, وہ صدر کے علاقے میں ڈیرے میں لے جا کر ڈیل کر رہے تھے. انہوں نے وہ ساری بات سنی ہے تو یہ ان کو پتہ چل گیا کہ یہ منشیات فروش تو ہیں, اس لیے ان کے خلاف انہوں نے 2 ملزموں کے خلاف مقدمہ درج کر کے ان کو گرفتار کیا ہے, اور ساتھ ساتھ ڈی پی او کو بتایا ہے کہ ہمارے ملازمین جو ہیں وہ اس کام میں ملوث ہیں. جس کے بعد ان تینوں کو, ملازمین کو تھانے کے حوالات میں بند کر کے ایس ایچ او سٹی ڈسکا کو کہا گیا اس کی انکوائری کرے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جس حوالات میں وہ ملزمان بند ہوئے تھے انہی میں یہ بند ہوتے, فوری ان کا مقدمہ درج کیا جاتا. اس کی انکوائری جب ایک سینئر لیول کا آفیسر نے موقع پر سن لیا ہے, تھانے میں بھی سن لیا ہے, اب جب اس کی انکوائری ہوگی تو اس میں یقیناً کوشش کی جائے گی کہ پولیس والوں کو بچایا جائے. اگر ایسا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تھانے کی سطح پر, سرکل کی سطح پر کوئی نہ کوئی ایسے لوگ موجود ہیں جو منشیات فروشوں کی سرپرستی کر رہے ہیں, جو کہ بڑا بھیانک ہے. ان لوگوں کو, یہ تینوں پولیس کانسٹیبلان کو, ہیڈ کانسٹیبل صاحب کو, جن کی اس نے کل افتخار سندھو نے, یہ جو مولوی صاحب ہیں, انہوں نے کل تھانے دار لگنا تھا, اگر سپاہی بن کر, ہیڈ کانسٹیبل بن کے, ان کے لچھن یہ ہیں, ان کا طریقہ واردات یہ ہے کہ وہ منشیات پکڑ کر لاکھوں وصول کر رہے ہیں, کل جب تھانے دار بنے گا, لکھنے کا اختیار بھی پاس آ جائے گا, پھر اس قوم کا, اس شہر کا کیا بنے گا. ہماری آر پی او گجرانوالہ طیب چیمہ صاحب سے بھی گزارش ہے, ڈی پی او سیالکوٹ سے بھی گزارش ہے کہ ان تینوں کانسٹیبلان کو جو گرفتار کیا گیا ہے ان کی انکوائری فوری طور پر سامنے آنی چاہیے. اتنی لمبی انکوائری نہیں ہونا چاہیے. جس انجام سے منشیات فروشوں کو دوچار کیا گیا ہے اسی کیس میں ان کو بھی ڈالا جائے, ان کے خلاف بھی 155C لگایا جائے اور ان کے خلاف مزید سخت کارروائی کی جائے کہ انہوں نے 3 ملزمان کو تھانے میں لانے کی بجائے اغوا کر کے ایک ڈیرے پر لے گئے اور ڈیل کر دی. یہ وردی کی, انسٹیٹیوشن کی, فورس کی, ایسی فورس جو جانوں کا نذرانہ پیش کرتی ہے, اس میں اگر اس طرح کی کالے بھیڑیں ہوں گی ان کا بھی خاتمہ کرنا بہت ضروری ہے.